यूं ही ड्रामे में बात होगी औरतों के हकूक़ की, ख़ास तौर पे तलाक याफ्ता औरत की दूसरी शादी के बारे में बात होने जा रही है। आने वाली किस्त में जो जुल्फ़ी है नवीद का दोस्त, वो इनके घर आएगा, यूं ही फैमिली के घर पे आएगा। जो नवीद है वो तो गाँव गया हुआ है, लेकिन जो जुल्फ़ी है उसकी मुलाकात होगी किम से, और किम की और जुल्फ़ी की हो जाएगी दोस्ती। माया जो है वो जुल्फ़ी की शॉप के ऊपर भी जाएगी, उसकी एक बुक शॉप है। और यहाँ से कहानी में आने वाला है एक दिलचस्प ट्विस्ट। इकबाल और जुल्फ़ी का कपल बनेगा। इन लोगों की पुरानी माजी में एक दफनशुदा मोहब्बत है जो कि कहीं गुम हो गई थी, और अब वो मोहब्बत जो है वो नए सिरे से ताज़ा होगी, और इकबाल और जुल्फ़ी की शादी की बात करेगा नवीद। जी हाँ। और दूसरी नंबर पे जो सुरैया है, वो जिस लड़के को पसंद करती है, उसकी मोहब्बत का जो राज है वो खुलेगा किम के ऊपर। तो किम स्टैंड लेगी सुरैया के लिए। वो सुरैया को साथ लेकर जाएगी उस लड़के से मिलने के लिए जिसको सुरैया पसंद करती है, और वहाँ पर आ जाएगा मिस्टर डेविड। जी हाँ। अब जो हमारा हीरो है दाऊद, उसको चूँकि ये संजीदा सा और नमाज़ी और काफ़ी मुदब्बर किस्म का हीरो दिखाया गया है, तो उसको इतराज़ होगा किम की और जुल्फ़ी की दोस्ती पर। तो वो इतराज़ करेगा जब, तो किम कहेगी कि मेरे लिए मेरी मर्ज़ी और मेरी पसंद इम्पॉर्टेंट है, तुम्हारी पसंद क्या है या तुम क्या चाहते हो ये मेरे लिए अहम नहीं है। ये किम और दाऊद के आपस में डिफरेंसेस हर किस्त के साथ निकल निकल कर सामने आएंगे। ये दोनों एक दूसरे के साथ किसी भी बात के ऊपर इत्तेफाक कम ही करेंगे, लेकिन कुछ बातें ऐसी होंगी जिनमें इन दोनों का आपस में इत्तेफाक होने जा रहा है, और वो होगा सुरैया और इकबाल के ज़िंदगी में आने वाला ये जो दिलचस्प मोड़ है इस हवाले। इकबाल और जुल्फ़ी की एक बैकग्राउंड स्टोरी है कि जुल्फ़ी जो है वो इकबाल को पसंद करता था, लेकिन जब इकबाल की शादी हो गई तो फिर इसके बाद इनकी मोहब्बत जो है वो वहीं पे ख़त्म हो गई। उसके बाद अब चूँकि इकबाल को डिवोर्स हो चुकी है, तो जुल्फ़ी को जब ये पता चलेगा कि इकबाल को तलाक हो चुकी है, वो इकबाल को हासिल करने की कोशिश करेगा, और इस कोशिश में उसका साथ नवीद और किम देंगे। एक सीन में हम देख चुके हैं कि नवीद जो है वो इकबाल को कहता है कि तुम तो 12-13 साल की थी जब मैं गया था बाहर। तो इससे पता चलता है कि जो इकबाल है उसकी उम्र इतनी ज़्यादा नहीं है, वो यही कोई 37-38 साल की है, 40 साल से कम उम्र है। लेकिन उसका जो हुलिया है उससे वो ऐसे लगता है जैसे वो 50 साल की कोई औरत है। इसकी एक वजह है कि वो खुद के ऊपर बिल्कुल तवज्जो नहीं देती, और उसकी ज़िंदगी में कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि दिलचस्प हो, जो खूबसूरत हो। तलाक के बाद उसकी ज़िंदगी डेड है एक तरह से। उधर सुरैया की ज़िंदगी में भी कोई है जिसको वो पसंद करती है, और ये दोनों ख़वातीन जो हैं इनकी ज़िंदगी में जो लोग आ चुके हैं, इनको घर वालों के सामने ये खुद नहीं लाएंगी, क्योंकि ये पाकिस्तानी आम जो रवायती औरतें हैं जो कि डरती हैं, मोहब्बत तो कर लेती हैं लेकिन डरती हैं। तो इन दोनों की जो रियलिटी है और इनकी मोहब्बत को सबके सामने किम लेकर आएगी, और किम इनको डिफेंड करेगी कि इनका ये राइट है कि ये किसी को पसंद करती हैं तो उसके साथ अपनी ज़िंदगी गुजारें। ख़वातीन के बिल्कुल बेसिक किस्म के जो राइट्स हैं, उस हवाले से यूं ही में बहुत मुख्तलिफ़ अंदाज में जो है ना चोट की जाएगी। इनको डिस्कस किया जाएगा कि एक लड़की जो है सुरैया है जिसकी मिसाल, वो भी अपनी पसंद नहीं बता सकती। एक डाइवोर्स औरत है, वो भी अपनी पसंद नहीं बता सकती, या वो अपने बारे में कोई भी राय देने का या कोई भी बात करने का कोई हक़ नहीं रखती। अगर वो हक़ रखती भी है तो उसको इतना डरा कर और दबा कर रखा जाता है कि वो अपनी ज़िंदगी को बिल्कुल डेड कर चुकी है। दूसरी तरफ पाकिस्तानी जो लड़के हैं टीन एज के, उनकी भी जो मेंटालिटी है उसके ऊपर बड़े अच्छे अंदाज में रोशनी डाली की है, जो कि दानियाल के ज़रिए है कि वो अमेरिका से आई हुई लड़की को देख के उसने फ़ौरन अमेरिका जाने के ख्वाब देखना शुरू कर लिए हैं, और वो बस तैयार है कि मैं किसी तरह इस लड़की को सेट कर लूँ। तो और जैसे उसको यकीन है कि ये सेट हो भी जाएगी, तो मैं अमेरिका चला जाऊँगा, मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी। और वो अपने दोस्त से मशवरा करता है, तो उसका दोस्त जो है जो कि उसी के जैसा है या ज़ाहिर है, तो वो उसे कहता है कि बस कुछ रोमांटिक किस्म के डायलॉग्स मारो और इसको सेट कर लो, और नहीं तो अपने माँ बाप को बोलो, वो रिश्ते की बात कर देंगे तो रिश्ता तो फिर हो ही जाएगा ना।
اب جیسے ہی کم کو پتہ چلے گا سوریا جو ہے وہ فون کے اوپر اس لڑکے سے بات کر رہی ہوگی، تو ایک دفعہ تو اس کو دانیال دیکھے گا اور دانیال اس کو روکے گا اور اس کا موبائل اس سے چھین لے گا اور وہ اس سے پوچھے گا کہ تمہارے پاس یہ کہاں سے آیا ہے۔ تو اس دوران جو ہے کم جو ہے وہ دیکھ لے گی دونوں بہن بھائی آپس میں لڑ رہے ہیں یا وہ اس کو ڈانٹ رہا ہے، پھر وہ دلچسپی لے گی اور سوریا کے پاس جائے گی اور اس سے پوچھے گی، اور جب سوریا اس کو اپنے دل کا حال بتائے گی تو وہ اس کو تسلی دے گی اور اس سے کہے گی کہ تم ٹینشن نہ لو، یہ تو تمہارا رائٹ ہے، اس میں مسئلہ کیا ہے۔ ظاہر ہے یہ امریکن سٹائل ہے، امریکہ سے آئی لڑکی کے لیے تو یہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن پاکستان میں پیدا ہونے والی اور پلنے بڑھنے والی لڑکی کے لیے یہ ایک مسئلہ ہے۔ ایسے میں کم سب سے پہلے جو اس کو کہے گی کہ تم اپنے گھر والوں سے بات کرو، ان کے سامنے بیان کرو کہ تم پسند کرتی ہو کسی کو اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہو۔ تو سریا روئے گی اور کہے گی کہ میں ایسا تو نہیں کر سکتی۔ تو پھر وہ کہے گی کہ چلو اگر تم نے اس سے ملنا ہے تو میں تمہیں لے چلتی ہوں۔ تو وہ دونوں ایک ریسٹورنٹ میں ملیں گے اور یہاں داؤد پہنچ جائے گا۔ داؤد پکڑ لے کر رگے ہاتھوں سریا کو اور کم کو ریسٹورنٹ میں اس لڑکے کے ساتھ۔ تو پھر کلاس لگے گی گھر کے اندر، سب جو بڑے ہیں وہ ان کو غصہ آئے گا، وہ کہے گا ہماری سریا تو ایسی نہیں تھی، یہ کیم کے آنے سے ہی کوئی مسئلہ ہوا ہے، ہماری لڑکی جو ہے وہ خراب ہو گئی ہے، آوارہ ہو گئی ہے اور پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا ہے۔ دوسری طرف جو زلفی صاحب ہیں وہ بھی اپنا کام دکھائیں گے اور اقبال جو ہے جو سریا کے اس عمل کی تو مخالفت کر رہی ہوگی لیکن اس کی اپنی زندگی میں بھی ایک تبدیلی آ رہی ہوگی، تو وہ بھی کچھ خاموشی اختیار کرے گی یا اپنی رائے کا اظہار اس طرح سے غصے والا نہیں کرے گی جس طرح گھر کے باقی جو بڑے ہیں وہ کر رہے ہوں گے۔ اب یہاں پہ جب گھر کی دو لڑکیوں دو خواتین کی زندگی کا اہم معاملہ جو ہے وہ ان کے معاملات مسائل کا شکار ہیں، تو کم اور داؤد کے درمیان بہت زیادہ بحث ہوگی۔ تو ان دونوں کے جو ڈفرینسز ہیں وہ تو ہیں اور یہ ختم تو نہیں ہونے والے، لیکن یہاں ان دونوں کے درمیان کوئی ایسی انڈرسٹینڈنگ ضرور ڈیولپ ہوگی کہ کم جو ہے وہ اور داؤد دونوں ہی میرا خیال ہے ایک پیج کے اوپر ہوں گے کہ سریا کو بھی حق ہے کہ وہ کسی کو پسند کرتی ہے تو اس کا اظہار کر سکے اور کوئی فیصلہ لے سکے، اور اقبال کو بھی حق ہے کیونکہ داؤد ابھی تک ہمیں یہ تو پتہ ہے کہ وہ فرما بردار ہے اور نیک ہے اور نمازی ہے اور بہت اچھا شریف سلجھا ہوا بچہ ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ کہ اس کے خواتین کے حوالے سے خیالات کیسے ہیں۔ کیا داؤد واقعی ایک روایتی قسم کا مرد ہے جو لڑکیوں کو دبا کے رکھنے کا قائل ہے، اور وہ ڈاکٹر ہے پڑھا لکھا ہے، اس کی سوچ میں کیا مختلف ہے گھر کے باقی مردوں سے؟ یہ چیز ابھی ہمارے سامنے آئے گی، تو پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ داؤد جو ہے وہ اپنے گھر کی خواتین کے لیے کس قسم کا سٹینڈ لے گا، اور جب وہ اپنی پھپھو اور اپنی بہن کے حق میں بولے گا تو پھر کم جو ہے اس کی دلچسپی بڑھے گی داؤد کی طرف اور ان دونوں کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے گی۔ جو دوستی تو آہستہ آہستہ ہوتے ہوتے ہوگی لیکن بہرحال وہ ایک دوسرے کی بات سننے لگ جائیں گے اور ایک دوسرے میں دلچسپی لینے لگ جائیں گے کہ کم کو پتہ چلے گا کہ وہ لڑکا جو ہے وہ نئی روشنی میں چلنے والا ہے، وہ خواتین کو وہ کچھ اپنی روایات کو لے کے چلتا ہے اور کچھ ماڈرن جو روایات ہیں وہ ان کا بھی قائل ہے۔ تو یوں ہی جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کو لے کے چلنے والا ایک ڈرامہ ہے، خواتین کے حقوق ہوں گے، بزرگوں کی ضد بھی ہوگی، اور نئی نسل کو کس حد تک اپنی مرضی کرنی چاہیے اور کس حد تک اپنے بزرگوں کی مان کر چلنا چاہیے، ان ساری چیزوں کے درمیان ایک بیلنسڈ لائن جو ہے اس کے اوپر چلنے کی بات ہوگی۔ تو امریکہ اور پاکستان جو ہے ان دونوں کے درمیانی رائے کے اختیار کی جائے گی۔ تو دیکھتے ہیں اگلی قسط میں ہمیں کیا تبدیلی نظر آتی ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اپنی رائے کامنٹس میں ضرور دیا کریں۔